तो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर इस कदर मेहरबान है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की जिंदगी ही में उसको कई सारे ऐसे महीने, दिन और रातें अता फरमाता है जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला चाहता है कि मेरा बंदा मेरी इबादत करे तो मैं उसको बख्श दूं। बेशक अल्लाह तबारक व तआला की रहमत बहाना तलाश करती है कि इंसान कोई न कोई ऐसा काम कर दे जो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत को पसंद आ जाए, तो अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान की मगफिरत फरमा दे। प्यारे दोस्तों, उन्हीं बाबरकत महीनों और रातों में से एक महीना माह रमजानुल मुबारक का भी है, और रातों में से एक रात लैलतुल कदर की रात है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की बेशुमार मगफिरत फरमाता है। प्यारे दोस्तों, लैलतुल कदर को लैलतुल कदर इस वजह से कहा जाता है कि ये इज्जत और शराफत वाली रात है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इसी रात में कुरान पाक को नाज़िल किया, और इसी रात में अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते बरकत, रहमत और मगफिरत लेकर नाजिल होते हैं। जो कोई भी शख्स इस रात को अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजारता है तो वो बंदा इज्जत और शराफत वाला बन जाता है। प्यारे दोस्तों, नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शबे कदर अजमत वाली रात सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया को अता की गई। शबे कदर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए बहुत बड़ा एहसान है जो किसी दूसरी उम्मत के हिस्से में नहीं आया। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अक्सर ये फरमाया करते कि ए मुसलमानों, तुम शबे कदर को ताक रातों में तलाश किया करो। एक सहाबी ने हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, शबे कदर कब होती है? तो हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शबे कदर हर रमजान मुबारक के तीसरे अशरे में होती है। जैसा कि हजरत उबादा बिन सामत रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से शबे कदर के बारे में दरियाफ्त किया गया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शबे कदर रमजान के तीसरे अशरे की कोई एक ताक रात है। जिस मोमिन ने शबे कदर के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना बयान की तो उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस रात की पहचान ये है कि ये रात बहुत ही ज्यादा सुकून वाली होती है। इस रात का मौसम बहुत ही अच्छा होता है। इस रात का मौसम न ही ज्यादा सर्द होता है और न ही ज्यादा गर्म होता है। इस रात में चांद खूब रोशन होता है और इस रात के अंदर सितारों को टूटने की इजाजत नहीं होती, और सूरज जब सुबह को तलू होता है तो उसकी शुआएं नहीं होती। सूरज बिल्कुल बराबर होता है जैसा कि 14वीं का चांद हो। हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि इस रात हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों के हमरा जमीन पर तशरीफ लाते हैं। जिसको अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना करते हुए पाते हैं तो उनके लिए मगफिरत की दुआ करते हैं। हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैं किसी दिन को किसी दिन पर और किसी रात को किसी रात पर अफजल नहीं जानता सिवाय शबे कदर के, क्योंकि ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। और हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु मजीद बयान फरमाते हैं कि इस रात को कोई भी सदका या कोई भी इबादत की जाए तो 1000 रातों से अफजल है। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने शबे कदर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सवाब की नीयत से रुकू और क़याम किया तो उसके पिछले तमाम गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। और माह रमजानुल मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मामूल ये था कि तहज्जुद की नमाज अदा करने के बाद कुरान पाक की तिलावत किया करते, और जब किसी रहमत वाली आयत की तिलावत फरमाते तो अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया करते, और जब अजाब वाली आयत की तिलावत फरमाते तो अल्लाह तबारक व तआला से पनाह मांगा करते। हजरत आयशा सदीका रदियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है, वो फरमाती हैं कि मैंने एक बार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कहा कि ए अल्लाह के नबी, अगर मुझे मालूम हो जाए कि फलां रात शबे कदर की रात है तो मैं अपने रब से क्या दुआ करूं? तो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप ये दुआ करना कि ए अल्लाह तबारक व तआला, आप बहुत ज्यादा माफ करने वाले हैं, मुझे माफ कर दीजिए। हजरत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब शबे कदर आती है तो अल्लाह तबारक व तआला हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म देता है तो वो फरिश्तों का एक बड़ा लश्कर लेकर जमीन पर उतरते हैं, और उनके साथ एक सब्ज झंडा होता है जिसको काबे के ऊपर नस्ब किया जाता है। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 100 पर हैं, जिनमें से सिर्फ 2 परों को वो इस रात में खोलकर मशरक से मगरब तक फैला देते हैं। फिर हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों को इस रात में फैल जाने का हुक्म देते हैं
تو وہ فرشتے اس رات میں ہر کھڑے بیٹھے نماز پڑھنے والے اور ذکر کرنے والے کو سلام کرتے ہیں اور اس سے مصافحہ کرتے ہیں اور ان کی دعا پر آمین کہتے ہیں، اور یہی حالت صبح صادق تک رہتی ہے۔ پیارے دوستو، نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس رات سے محروم رہ گیا وہ ساری ہی بلائی سے محروم رہ گیا، اور اس رات کی بلائی سے وہی شخص محروم رہتا ہے جو حقیقت میں محروم ہو۔ پیارے دوستو، جہاں اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ بے شمار لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے، وہیں کچھ بدبخت اور بد نصیب لوگ ایسے ہیں جن کی اس رات اور اس مہینے کے اندر بھی بخشش نہیں کی جاتی۔ جیسا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شب قدر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے فرشتے زمین پر اترتے ہیں اور ساری رات عبادت میں مشغول لوگوں سے سلام و مصافحہ کرتے ہیں اور ان کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں۔ رات گزار کر جب صبح واپسی کا وقت ہوتا ہے تو فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے دریافت کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے مومنوں کے ساتھ ان کی ضروریات پوری کرنے کے بارے میں کیا معاملہ فرمایا؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شب قدر میں ایمان والوں پر نظر رحمت فرمائی اور 4 افراد کے علاوہ سب کے ساتھ درگزر اور مغفرت کا معاملہ فرمایا۔ یہ سن کر صحابہ کرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ وہ 4 افراد کون سے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نمبر 1 شراب کا عادی، اور نمبر 2 والدین کا نافرمان، اور نمبر 3 اپنے رشتہ داروں سے قطع تعلقی کرنے والا، اور نمبر 4 کینہ رکھنے والا۔ پیارے دوستو، اس روایت سے معلوم ہوا کہ اس رات میں 4 بد نصیب لوگوں کی مغفرت نہیں کی جاتی۔ جو شراب کا عادی ہو وہ بھی اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے محروم رہتا ہے، اور جو والدین کا نافرمان ہو اس کی بھی مغفرت نہیں کی جاتی، اور جو اپنے رشتہ داروں سے قطع تعلقی کرنے والا ہو وہ بھی اس رات مغفرت سے محروم رہتا ہے، اور جو کینہ رکھنے والا ہو وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے محروم رہتا ہے۔ پیارے دوستو، لیلۃ القدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرنا چاہیے، یعنی 21 رمضان المبارک، 23 رمضان المبارک اور 25 رمضان المبارک اور 27 رمضان المبارک اور 29 رمضان المبارک۔ صحابی رسول حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ لیلۃ القدر کی رات 27ویں رمضان المبارک کی رات ہے، اور حضرت با یزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے لیلۃ القدر کی رات زندگی میں 2 بار نصیب ہوئی، اور دونوں مرتبہ رمضان المبارک کی 27ویں رات کو نصیب ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیوں کے صدقے ہمارے تمام گناہوں کی بخشش فرمائے، اور لیلۃ القدر کی رات کو زیادہ سے زیادہ اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور لیلۃ القدر کی رات کے صدقے ہمارے تمام اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما کر جنت کا مستحق بنا دے۔